अमेरिका के ईरान पर हमलों की नई लहर, मशरक़ वस्ता का महाज गर्म, आबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल के दावे, अमरीकी फ़ज़ाइया की ईरानी साहली अज़ला पर बारूद की बारिश, अहम तरीन बंदरगाह चाबहार पर शदीद बमबारी, इलाका धमाकों से गूंजता रहा। ईरानी बंदरगाहों की दोबारा नाकाबंदी कर दी। ईरानी हुकाम की अमरीकी हमलों में 30 आम शहरियों और 7 फौजियों की शहादत की तस्दीक। बताया अमरीका ने फौजी बैरक्स पर मिसाइल दागे, पास्तरानी इनकलाब की जवाबी कार्रवाई। उर्दन, कवैत और बहरीन में अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाया। कवैत के नेवल जहाज पर ईरानी हमले में 4 एहलकार जख्मी। उर्दन के शहर अल ज़राक़ में अमरीकी तनसीबात पर ड्रोन हमलों की वीडियोस भी जारी कर दी। ईरानी फौज का मुनासिब वक्त पर भरपूर जवाब देने का ऐलान। मुआहदा या तबाही, ईरान के पास अब सिर्फ एक ऑप्शन। सदर ट्रंप ने फिर धमकी दे डाली। मुआहदा न करने की सूरत में बिजली, घर और पुल तबाह करने का इंदिया। कहते हैं ईरान पर हमले उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक मैं रोकने का फैसला न कर लूँ। ईरान को फैसला करना होगा वरना नुकसान उठाएगा। कहा कि ईरान के स्कूल पर मिसाइल हमले से क्या हुआ इस बारे में नहीं जानता। हर जगह मिसाइल उड़ रहे थे। हो सकता है स्कूल की तबाही और शहीद बच्चों की तस्वीर को AI से तैयार किया गया हो। ईरान के एक इंच का दिफा करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का अमरीकी सदर की धमकी पर रद्द-ए-अमल। कहा, ट्रंप बताएं क्या उन्होंने मैदान जंग में अपने मकासद हासिल कर लिए। ईरान को तकसीम करने की कोशिश करने वाले बताएं कि उन्हें आखिर हासिल क्या हुआ है। ईरानी पार्लियामेंट के कौमी सलामती कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा, दुश्मन मुफाहमती याददाश्त की तमाम शिकों की खिलाफ वर्जी करते हुए बाज़ाब्ता तौर पर जंग में दाखिल हो चुका। अब कोई मुफाहमती याददाश्त अमल में नहीं रही। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन और अमरीकी नुमाइंदे आमने सामने, सफ़ीरों में तल्ख जुमलों का तबादला। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के नुमाइंदे ने तनकीदी निश्तर चला दिए। कहा, मुज़ाकरात के दौरान ईरान पर हमलों ने खित्ते को ख़तरनाक खाई में धकेल दिया है। अमरीकी हमले मशरिक़ वस्ता को तबाही के दहाने पर ले जा रहे हैं। अमरीकी सफ़ीर का जवाबी लफ्ज़ी वार। कहा, चीन और ईरान हौसियों पर हथियारों की पाबंदी की करारदाद की खिलाफवर्जी कर रहे हैं। ईरान के साथ जंग ने अमरीकी मईशत को हिला कर रख दिया। अखराजात $100 अरब से तजावुज़ कर गए। इदाद शुमार मंजर आम पर आ गए। ईरानी हमलों में तबाह अमरीकी एयरट्रक की तामीर नौ पर $30 अरब से ज़ायद अखराजात होंगे। मशरिक़ वस्ता में भारी फौजी साजो सामान छोड़ने के अमरीकी फैसले ने जदीद तैयारों को तबाही से दो चार किया। पेंटागन को फंड्स की शदीद किल्लत का सामना। $68 अरब के हंगामी बजट की दरख्वास्त कर दी। अमरीकी कांग्रेस के अरकान के पेंटागन पर कड़ी तनकीद और हंगामी बजट की मंजूरी से गुरेज। अगर पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के फ़ौज के ख़िलाफ़, हमारे उन सिपाहियों के ख़िलाफ़ कोई बात करेगा कश्मीर के अंदर से या पाकिस्तान में से, कोई कारकुन हो, कोई आम आदमी हो, कोई सियासतदान हो, तो हमें ये बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। हमारे अफवाज जो हमारे सरहद महफूज रखते हैं, तो वो हमारे रेड लाइन है, वो भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अफवाज पाकिस्तान हमारी रेड लाइन, खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं करेंगे। हर शहरी की जान कीमती है, वो आम शहरी की हो या सिक्योरिटी एहलकार की। नहीं चाहते आज़ाद कश्मीर में दहशतगर्दी की सियासत परवान चढ़े। आज़ाद कश्मीर में दरमियानी रास्ता निकाल कर बात करना होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का मुजफ्फराबाद में टिकट होल्डर से खिताब। कहा, आज़ाद कश्मीर में बहरान वफाकी वज़रा के बयानात की वजह से पैदा हुआ। इस्लामाबाद में बैठा कोई शख्स ये फैसला नहीं कर सकता कि कौन कश्मीरी है और कौन नहीं। कश्मीरी मुहाजिरीन के हक़ नुमाइंदगी के खात्मे के हक़ में नहीं हूँ। पुरतशद्दुद मुज़ाहरे, घेराव जलाओ किसी भी मसले का हल नहीं। हमें आलमी साजिशों को समझते हुए ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना होगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि मोदी सिंतास मुआहदे पर हमलावर है, हम सबको मिलकर जवाब देना है। सिंधु के पानी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली का मौलाना फजल रहमान से कौम से माफ़ी मांगने का मुतालबा। कहते हैं जो बोला वो दुरुस्त नहीं। ये कैसे मुमकिन है कि आप शहीदों की तज़लील करें। सियासी जदोजहद को तशद्दुद से नहीं जोड़ा जा सकता। फजल रहमान की बातें सियासी और इखलाकी तौर पर दुरुस्त नहीं। बानी PTI की जमात हो या फजल रहमान की, हम किसी सूरत ये तवक्को नहीं रखते दहशत गर्दों से कैसे मुज़ाकरात हो सकते हैं। दहशत गर्दी के खात्मे पर पूरी कौम का इत्तफाक है।
مہربانی فرمائیں سیاست میں بھی متشددانہ رویے ختم ہونے چاہیے. سیاست کے میدان میں سیاست کیجئے. میں معافی مانگتا ہوں اپنے فوج کے جوانوں سے, میں معافی مانگتا ہوں ان شہداء کی ماؤں سے, معافی مانگتا ہوں ان شہداء کے بچوں اور اہل خانہ سے جن کو آنا پڑا کہ وہ آ کے کہیں کہ ہمارے بچوں کی توہین نہ کرو. ہم زندہ ہیں الحمدللہ, ہم ابھی مرے نہیں ہیں, یہ قوم زندہ ہے, کسی کو اپنے شہداء کی توہین نہیں کرنے دیں گے. ملک امن پاک فوج سے جڑا ہے, دینی اور سیاسی فرقہ واریت کا خاتمہ ضروری ہے. قومی پیغام امن کمیٹی کے ارکان کی وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے ہمراہ نیوز کانفرنس. کہا پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے شرپسند عناصر کا خاتمہ ضروری ہے. پاک فوج کے جوانوں کی قربانی کو سیاست کی نظر نہ کیا جائے. چیئرمین علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی شہداء کا ذکر کرتے ہوئے آبدیدہ بھی ہو گئے. کہا پاک فوج کے جوان سرحدوں پر تنخواہ کے لیے نہیں کھڑے. سیاستدان ہماری سیکیورٹی اداروں کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں. شہداء کے والدین کی دل آزاری کسی صورت قبول نہیں. سوشل میڈیا پر سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کی توہین کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے. علامہ راغب حسین نعیمی نے کہا مسالک مذاہب مل بیٹھیں اور مکالمہ کریں تو بہتر نتائج ہوں گے. امن قائم ہوگا تو ہی معاشی ترقی ہوگی. گجرانوالہ کی عدالت نے مولانا فضل الرحمان کو طلب کر لیا. JUI کے سربراہ کو متناسب بیان پر 28 جولائی کو پیش ہونے کا حکم. عدالت میں مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست پر سماعت. SHO سول لائن کو بھی رپورٹ جمع کرانے کا حکم. درخواست میں مولانا فضل الرحمان کی متنازع تقریر پر مقدمہ درج کرنے کی استدعا کی گئی. لاہور کی سیشن عدالت میں بھی فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست. عدالت نے ڈائریکٹر NCCIA سے جواب طلب کر لیا. سماعت 17 اگست تک ملتوی. معیشت استحکام کی راہ پر گامزن ہے. 2026 معاشی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کا سال ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کا FBR اصلاحات پر جائزہ اجلاس سے خطاب. کاروباری برادری کو قومی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی قرار دیا. کہا برآمدات کے فروغ کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کریں گے. FBR مکمل تعاون اور جائز مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرے. حکومت کا حتمی مقصد کاروبار میں آسانیاں پیدا کرنا, سرمایہ کاری اور برآمدات کو فروغ دینا ہے. وزیر اعظم کا لائف سٹاک بارے سیمینار سے بھی خطاب. کہا لائف سٹاک کی ترقی کے لیے وفاق اور صوبوں کو مل کر کام کرنا ہے. اب باتوں سے آگے بڑھ کر عمل کی طرف تیزی سے بڑھنا ہے. مونسون کی دھواں دھار انٹری. لاہور میں طوفانی بارش, سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر. سائیوال, اکاڑا, قصور, ٹوبا ٹیکسنگ, پیر محل, چیچاوتنی, پتوکی سمیت پنجاب کے کئی حصوں میں بادل خوب برسے. تیز ہواؤں نے گرمی کا زور ٹوٹ لیا. محکمہ موسمیات کی مزید بارشوں کی پیشگوئی. کشمیر, گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بارش کا امکان. بالائی علاقوں کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. کراچی میں بادلوں کے ڈھیرے. عوامی حقوق کے نام پر احتجاج کا لبادہ اوڑھ کر اس تنظیم نے اشتعال انگیزی, دباؤ, بلیک میلنگ, پروپیگنڈے, خوف و ہراس اور ریاستی اداروں کے خلاف منفی بیانیہ تشکیل دینے کو اپنا مستقل طرز عمل بنا لیا ہے. کالعدم کمیٹی کے مسلح جتھے متعدد مواقع پر عوام کو اشتعال دلانے کی کوشش کرتے رہے تاکہ حالات کو کشیدہ بنا کر ریاست کو مورد الزام ٹھہرایا جا سکے. کالعدم ایکشن کمیٹی ریاستی رٹ کو چیلنج کر رہی ہے. مسلح جتھوں کو رعایت نہیں دی جائے گی. عام انتخابات 27 جولائی کو ہی ہوں گے. ترجمان آزاد کشمیر حکومت اسپیشل سیکرٹری داخلہ چودھری گفتار حسین کی میڈیا بریفنگ. کہا عوامی حقوق کے نام پر احتجاج کا لبادہ اوڑھ کر خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے. خواتین, معصوم بچوں, طلباء کو انسانی ڈھال بنانا شروع کر دیا گیا ہے.